अमरीकी बहरी जहाज, तैयारे और फौजी ईरान के इर्द गिर्द अपनी पोजीशंस बरकरार रखेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान, कहा अपनाए हुर्मुज को खुला और महफूज रखा जाएगा। ईरान के साथ तय हो चुका है कि वो जौहरी हथियार हासिल नहीं करेगा। अगर मुआहिदे की खिलाफ वर्जी हुई तो पहले से ज्यादा बड़े और ताकतवर हमले शुरू किए जाएंगे। ऐसी फायरिंग होगी कि दुनिया ने पहले कभी नहीं देखी होगी। ट्रंप का मजीद कहना है, लेबनान को हिजबुल्लाह की वजह से मुआहिदे में शामिल नहीं किया। लेबनान का मामला अलग है। ईरान मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक नहीं, बेबुनियाद बातें फैलाने वाले धोखेबाज और जालसाज हैं। तहकीकात के बाद ऐसे अनासिर को बेनकाब किया जाएगा। ईरान अमरीका मुज़ाकरात बंद कमरे में होंगे। सिर्फ चंद बामायनी नुकात हैं जो अमरीका के लिए काबिल कबूल हैं। ईरान को हथियार फराहम करने वाले ममालिक पर 50% टैरिफ फौरी आयद होगा। इसमें किसी किस्म की कोई रियायत या इस्तिस्ना नहीं होगा। ईरान ने आबनाए हुर्मुज के कुछ हिस्से बंद करने का ऐलान कर दिया। ईरानी मीडिया के मुताबिक आबनाए हुर्मुज के कुछ हिस्सों में बारूदी सुरंगों का खदशा है, जिस पर ईरानी बहरी उमूर ने मुतबादल बहरी रास्ते मुकर्रर कर दिया। आबनाए हुर्मुज से गुजरने के लिए पासदारान इनकलाब से ताउन लाजमी करार। अमरीकी जरीदे के मुताबिक ईरान आबनाए हुर्मुज से गुजरने वाले जहाज़ों से टोल वसूल करेगा। ईरान ने सूरत हाल से 40 ममालिक को आगाह कर दिया। ईरान का जंगबंदी के लिए अमेरिका को दिए 10 नकाती फ्रेमवर्क की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। सरबराह ईरानी वफ्द बाकिर कालिबाफ का कहना है कि जंगबंदी से मुताल्लिक पहली शिक पर ही अमल नहीं हो रहा। लेबनान में इसराइली हमले ईरान को दिए गए नुकात की खिलाफ वर्जी है। मुज़ाकरात से पहले ही तयशुदा फ्रेमवर्क मुतासिर हो चुका है। ईरानी फ़ज़ाई हदूद में ड्रोन का आना खुली खिलाफ वर्जी है। ईरान के हक़ अफजूदगी से इनकार भी मुआहिदे की खिलाफ वर्जी है। खिलाफ वर्जियाँ हुई तो जंगबंदी से दस्तबरदार हो सकते हैं। कोई सीज फायर थोड़ी बहुत खामी के बगैर नहीं होता। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस कहते हैं, ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर कालिबाफ का ट्वीट देखा है। 15 में से सिर्फ 3 नुकात पर इख्तलाफ है तो अच्छी बात है। बहुत सी बातों पर इत्तफाक हो गया। लबनान के मामले पर गलत फहमी हुई है। ईरानी हुकूमत ने समझा कि लबनान भी सीज फायर में शामिल होगा। अगर ईरान चाहता है कि मामला लबनान की वजह से टूट जाए तो ये उनका इंतखाब होगा। अमरीकी मीडिया पहली 10 नुकाती तजवीज़ फैला रहा है, जिसे अमरीका रद्दी की टोकरी में फेंक चुका है। ईरान से कुछ लोग प्रोपेगेंडे के लिए गलत 10 नुकात पेश कर रहे हैं। ईरान ने आबनाए हुर्मुज खोलने के लिए फैसला किया और इस्लामाबाद में मुज़ाकरात का फैसला हुआ। डील ये है, सीज फायर हो, बातचीत हो और आबनाए हुर्मुज खुले। ईरानी हमें जितना कुछ देंगे उतना हम उन्हें देंगे। उन्होंने सौदेबाजी की तो संगीन नताइज भुगतेंगे। जंगबंदी या इसराइल के जरिए जारी जंग, अमेरिका को किसी एक का इंतखाब करना होगा। दोनों साथ नहीं चल सकते। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं, दुनिया जंगबंदी के बाद लेबनान में होने वाली हलाकतों को देख रही है। दुनिया ये भी देख रही है कि अमेरिका अपनी की गई बातों पर कायम रहता है या नहीं। गेंद अमेरिका के कोर्ट में है। ईरान अमेरिका जंगबंदी की शराइत वाज़ेह हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पोस्ट भी शेयर की, जिसमें उन्होंने ईरान और अमेरिका की जानिब से जंगबंदी पर इत्तेफाक का ऐलान किया था। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और ईरानी वज़ीर ख़ारिजा के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता। अब्बास अराग़ची ने खित्ते में जंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा। अमन और सलामती के फ़रोग़ और जंगबंदी के लिए पाकिस्तान के मुसलसल और मुअस्सर किरदार की तारीफ। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी इज़हार तशक्कुर। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस क़यादत में अमरीकी खुसूसी नुमाइंदा स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान आएंगे। ईरान की तरफ से स्पीकर पार्लियामेंट मोहम्मद बाकिर कालिबाफ मुज़ाकराती वफ़द की क़यादत करेंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहती हैं, लेबनान जंगबंदी मुआहिदे का हिस्सा नहीं। सदर ट्रंप फ़रीक़ैन से लेबनान पर बात कर रहे हैं, जबकि अमरीका के मफाद में डील करेंगे। बंद कमरों में हसास गुफ्तगू होगी। ईरान पर ताज़ा हमलों की इतला नहीं। सीज़ फायर नाजुक है, मौसर होने में वक्त लगेगा।
گا. ایرانی کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کو تباہ کر چکے ہیں. ایران اب خطے میں اپنی پراکسیز کو ہتھیار نہیں دے سکتا. صدر ٹرمپ کو آبنائے ہرمز کھلنے کی توقع ہے. جنگ میں نیٹو کو آزمایا گیا, وہ ناکام ہو گئے. اسرائیل کی طرف سے بار بار جنگ بندی کی خلاف ورزی کے باوجود ایرانی وفد آج پاکستان پہنچے گا. ایرانی سفیر کا کہنا ہے اسرائیل کی جانب سے سفارتی کوششوں کو نقصان پہنچایا گیا, لیکن ایرانی وفد ایران کی جانب سے پیش کردہ 10 نکاتی منصوبے کی بنیاد پر سنجیدہ مذاکرات کرے گا. ادھر امریکہ ایران مذاکرات کے لیے پاکستان میزبانی کے لیے تیار. وفاقی دارالحکومت میں سیکیورٹی پلان پر عمل درآمد کا آغاز. ریڈ زون کو سیل کر دیا گیا. غیر ملکی مہمانوں کو لانے لے جانے کے لیے ٹریفک روٹس بھی طے. شہری اقتدار میں 2 روز کے لیے ہیوی ٹریفک کا داخلہ بند. جڑواں شہروں میں آج اور کل مقامی چھٹی. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکی سفیر نیتلی بیکر کی ملاقات. مشرق وسطی کی موجودہ صورتحال پر بات چیت. جنگ بندی کا خیر مقدم. ملاقات میں پاکستان کے مضبوط سفارتی کردار کی تعریف کی گئی. اسلام آباد میں کل ہونے والے اعلیٰ سطح کے مذاکرات پر بھی تبادلہ خیال. محسن نقوی نے کہا تمام غیر ملکی مہمانوں کی ہر لحاظ سے فول پروف سیکیورٹی کا پلان مرتب کیا ہے. اسرائیلی فوج کے ایران جنگ بندی کے باوجود لبنان پر شدید حملے جاری. 10 منٹ میں حزب اللہ کے 100 سے زائد ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا. بیروت اور جنوبی لبنان میں کارروائیاں. جنازے پر بھی بمباری کر دی گئی. پروفیسر صادق النابلسی سمیت 254 افراد جاں بحق, 1165 زخمی. اسرائیلی فوج کے مطابق دریائے لطانی کے جنوبی علاقے لبنان سے منقطع ہیں. اسرائیلی حملوں میں ہلاکتوں پر لبنان میں آج یوم سوگ منانے کا اعلان. سرکاری ادارے بند رہیں گے. لبنانی قوم کا قومی پرچم سرنگو رہے گا. پاکستان کی لبنان کے خلاف اسرائیلی جارحیت کی مذمت. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسرائیلی اقدامات خطے میں امن اور بین الاقوامی کوششوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں. اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں معصوم جانوں کا ضیاع اور بنیادی ڈھانچے کے وسیع پیمانے پر تباہی ہوئی ہے. اسرائیلی اقدامات بین الاقوامی قانون اور بنیادی انسانی اصولوں کی کھلی خلاف ورزی ہیں. عالمی برادری اسرائیلی جارحیت کے خاتمے کے لیے ٹھوس اقدامات کرے. برطانیہ, آسٹریلیا اور فرانس کا لبنان میں اسرائیلی حملے روکنے کا مطالبہ. برطانوی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ جنگ بندی میں لبنان کو بھی شامل کیا جائے. آبدائے ہرمز سے گزرنے والی شپنگ مکمل طور پر ٹول فری ہونی چاہیے. آسٹریلوی وزیر اعظم اینتھونی البنیز کا کہنا ہے جنگ بندی لبنان پر بھی نافذ ہونی چاہیے تاکہ خطے میں مکمل امن قائم ہو سکے. مشرق وسطی میں امن نہ صرف خطے بلکہ پوری دنیا کے لیے فائدہ مند ہوگا. فرانسیسی صدر میکرون کی بھی لبنان پر اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت. کہا لبنان سمیت تمام محاذوں پر جنگ بندی ضروری ہے. فرانسیسی صدر نے ایران اور امریکی صدور سے الگ الگ گفتگو بھی کی. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ. خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال. دونوں رہنماؤں کا لبنان میں جنگ بندی کے خلاف ورزی پر تشویش کا اظہار. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ دونوں رہنماؤں نے جنگ بندی کا مکمل احترام اور عمل درآمد پر زور دیا. خطے میں امن اور استحکام برقرار رکھنے پر بھی زور دیا گیا. نائب وزیر اعظم نے پائیدار امن کے لیے سعودی عرب کی حمایت کو سراہا. ایران امریکہ جنگ بندی کے دوسرے روز پاکستان سٹاک مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ. 3,500 سے زائد پوائنٹس کی کمی کے بعد مثبت رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے. 100 انڈیکس 1,65,000 پر ٹریڈ ہو رہا ہے. ادھر ایشیا کی بڑی سٹاک مارکیٹوں میں بھی معمولی مندی دیکھنے میں آئی. جاپان کے نکی انڈیکس میں 1% مندی ریکارڈ. چین کے شنگھائی کمپوزٹ انڈیکس 1% کی گراوٹ ریکارڈ کی گئی. ہانگ کانگ کے ہینگ سینگ انڈیکس میں بھی 0.35% کمی ہوئی. دوسری جانب عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں معمولی اضافہ. WTI اور برنٹ کی قیمت $97 فی بیرل ہو گئی.